السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ
जी सर, बिस्मिल्लाह करें। शुरू करें सर, बिस्मिल्लाह जी। इंशाल्लाह। स्क्रीन दिख रही है ना सर? जी सर। अच्छा सर, हम लोगों ने वर्ब के बारे में सीखा। याद है आप लोगों को वर्ब का माइंड मैप कोई बना सकता है? जी सर, कोशिश कर सकते हैं। जी सर, कौन करेंगे कोशिश? आप कीजिए। वर्ब क्या होते हैं सर, वर्ब होते हैं एक्शन वर्ड्स को डिफाइन करते हैं टेंसेस के साथ। एक्शन वर्ड्स प्लस टेंसेस जी। जी। और ये अपनी ओरिजिनल कंडीशन में पास्ट टेंस में होते हैं। ओरिजिनल कंडीशन में ये क्या होते हैं? पास्ट टेंस में होते हैं जी। पास्ट टेंस में होते हैं, सही है जी सर। जी। और इनके 3 रेडिकल्स होते हैं, 3 कलमात होते हैं। जब ये पास्ट टेंस में ओरिजिनल कंडीशन में होते हैं तब जी ना? तब जी सर। हाँ, तब तीन तीन मोस्टली है ना, 3 रेडिकल्स के बने हुए होते हैं जी सर। तकरीबन 90% अगर परसेंटेज दे तो एक आइडिया के हिसाब से, ये दिखाने के लिए कि 99% ज्यादातर, मगर 4 रेडिकल्स भी हो सकते हैं जी और 2 रेडिकल्स भी होते हैं। ठीक। जी सर। जी सर। और फा कलमा और इन लाम रेडिकल्स को पहचानने के लिए है ना, वा कलमा, आयन कलमा और लाम कलमा। कलमा जी। जी। फा कलमा और लाम कलमा के ऊपर फतहा होती है और हमेशा ऐन पता होता है। हमेशा फतहा होती है, और ऐन कलमा के ऊपर कोई सी भी हरकत हो सकती है। जी जी, माशाल्लाह जी। माशाल्लाह। जी सर। और एक और था सर के वर्ब को ऑलवेज सब्जेक्ट की जरूरत होती, जी और सम टाइम मोर देन वन ऑब्जेक्ट की भी जरूरत होती जी जी। और एक और था जी कि जब ये अपनी रूट फॉर्म में होता है तो इसके अंदर ही हिडन होता है। ही यानी हुआ, जी हुआ। यानी थर्ड पर्सन मेल सिंगुलर। जी ये इसके अंदर छुपा हुआ हो। जी ठीक है ना? फिर जी बाद में हमने कंजुगेट किया था कि अगर ही छुपा हुआ है जी तो ही छुपा हुआ छुपा हुआ है तो हुआ छुपा है तो हुमा हुम वो सब किधर है? जी ठीक है ना? जी माशाल्लाह। सर। ठीक है ना? और उसके अलावा वर्ब में 3 फॉर्म भी हो सकते हैं, पास्ट, टेंसेस हो सकते हैं जी। जी हाँ पास्ट, पास्ट टेंस, पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर प्रेजेंट और फ्यूचर। हाँ, इसको ठीक है इसको परफेक्ट टेंस बोलते हैं, जी। इम्परफेक्ट टेंस और जी फ्यूचर टेंस। जी ठीक है। देखिए, ये सब माइंड मैप आप लोगों ने बना के रखा है भाइयों बहनों सबने? यस सर। यस सर। हाँ, ये बना के रखिए। आज है ना, थोड़ी देर के लिए हम लोग वर्ब को छोड़ देंगे। हाँ, देखिए, एक है ना नॉन कन्वेंशनल तरीका है सीखने का। हाँ, हमने तो बहुत पहले से 1992 से ये तरीका आजमाया है, और आप लोग भी आजमाइए। कभी कोई चीज याद रखनी है ना आपको, बाकायदा दिमाग में एकदम इंटरनल अंदर तक बिठानी है, उसको याद रखना है, लॉन्ग टर्म तक याद रखना है, तो एक चीज को पढ़िए, उसको समझिए, और फिर उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। उसके बदले दूसरी चीज को पढ़ने लगिए और समझने लगिए। जी पॉइंट टू बी नोटेड, पढ़िए, समझिए, जी समझ में आ गई तो थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, दूसरी चीज को पढ़िए, समझिए। ठीक है ना? फिर ये समझ में आने लगी ना, फिर कम बैक टू दिस, है ना? जब फिर आप देखिए कि मैंने क्या क्या सीखा था और मेरे को क्या क्या याद है। जी ठीक है ना? फिर इसमें से जी समझो इतना याद रह गया और समझ में भी इतना ही आया, तो बाकी समझना है आपको। ये जी आपका टेस्ट भी हो जाता है, और है ना अपना बाकायदा लॉन्ग टर्म मेमोरी में चीजें चली जाती। ये अच्छा किसने सिखाया है तरीका? ये अल्लाह ताला ने सिखाया है तरीका। अल्लाह ताला कोई भी चीज, कोई भी कहानी या स्टोरी, या आप हकीकत जो भी बोलते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा थोड़ा चल रहा है,
پھر چلتے چلتے رک گیا. آدم علیہ السلام کا قصہ چل رہا ہے, پھر کہیں اور آئے گا, پھر کہیں اور آئے گا, پھر کدھر اور آخری. آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ نے دیکھا آدم علیہ السلام کا قصہ شروع سے لے کے آخر تک ایسا نہیں چلا ہے کبھی بھی قرآن میں. دھیان دیا آپ نے؟ جی کیا موسیٰ علیہ السلام کا قصہ شروع سے آخر تک نہیں چلا ہے؟ کوئی کوئی قصہ شروع سے آخر تک بھی چلا ہے, ایسا نہیں ہے نہیں ہے. جی سر. ہاں, کسی نبی کا قصہ شروع سے آخر تک بھی چلا ہے. یوسف علیہ السلام کا قصہ شروع سے آخر تک دکھے گا ایک ہی اس میں. جی سر. جہاں ضرورت تھی وہاں ضرورت تھی, جہاں موسٹلی آپ کو ایسے ہی دکھے گا. جی ٹھیک ہے نا؟ تو دونوں طریقے ہوتے ہیں, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ ابھی ہم لوگ ایسا والا جمپنگ والا طریقہ یوز کریں گے. جمپنگ والے طریقے سے کیا ہوگا, پہلے آپ پورا سیکھیں گے, پھر اس کے بعد ہے نا دوسرا کچھ چیز سیکھنے لگے, پھر واپس اس چیز کے پاس آئیں گے تو آپ کو لازماً اس کو ریوائز کرنا پڑے گا اپنے دماغ پہ زور ڈال کے, اور پھر کوئی چیز بھول کے ہوں گے تو اس کو ایڈ کرنا پڑے گا. رائٹ اور رانگ؟ جی سر. جی سر. یہ نان کنونشنل طریقہ ہے کسی چیز کو کرنے کے لیے. ہم نے شروع میں بھی بتایا تھا, ہم ایک سبجیکٹ سلیکٹ کر کے اس کو آخر تک ختم نہیں کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ جی جم کریں گے جا کے ہمارا. تو آج ہم نے تھوڑی دیر کے لیے اپنے ورب کو چھوڑ دیں گے. اچھا, یہ ورب کا مائنڈ میپ آپ لوگ بنا لیجئے. آپ لوگوں نے بنایا ہوگا, میں نے پتہ نہیں بولا نہیں بولا آپ سب بنایا. جیسے ہے نا, آپ اپنے لیے بنا کے رکھیے. اور یہ بڑھے گا, ابھی بڑھے گا, بہت باقی ہے اس میں, ہے نا. یہ سب چیزیں جو ہے نا جی یہ بڑھیں گی, ابھی اور بڑھیں گی. یہاں پہ اس کی شاخائیں نکلیں گی, کیا بولتے ہیں اس کو, روٹس نکلیں گی. اچھا, آج واپس ہم ریوائز کر رہے ہیں انا. اچھا, ایمفیسس کے لیے ہم نے کیا کیا سیکھ رکھا ہے, کون بتائے گا؟ ایک ہم نے بولا نا ایک سیکشن بنا کے رکھی ہے اپنے لیے ایمفیسس کا. جی سر. کیا کیا ہے ایمفیسس میں؟ سر حرف قسم سیکھے تھے. اچھا, یہاں لکھتے ہیں ایمفیسس کے لیے ایک چیز تو ہے حرف قسم. ہاں جی. وہ کیا کیا ہے صاحب؟ واو, تا اور با. بی ایکچولی بی. بی. لکھا جی ہے. جی جی. اور سر ایا سیکھا تھا. ایا سیکھا تھا. ایا جی. اونلی. صرف. جی اونلی. پھر ایا کا یعنی صرف تو. یہ ایمفیسس ہے نا, صرف تو, نوبڈی ایلس. جی سر. جی. اور سر پھر انا سیکھا تھا. اور پھر انا. انا سیکھا تھا. انا یعنی انڈیڈ, شیورلی. انڈیڈ, شورلی, یقیناً. اور انا کی کچھ حرکت تھی. کیا حرکت تھی انا کا؟ انا میں دو چیزیں ہوتی تھی. ایک انا کا ناؤن ہوتا ہے اور ایک انا کی خبر نیوز ہوتی ہوتی ہے. ہوتی. انا کا ناؤن کون سی گرامیٹیکل سٹیج میں ہوتا ہے؟ نصب میں. نصب میں سر. ماشاء اللہ. اور انا کی خبر رفع میں. رفع میں. کوئی ایگزامپل؟ ان اللہ غفور رحیم. جی. سب سے آسان ایگزامپل. ہمیشہ یاد رکھ لیجئے اس ایگزامپل میں بھی آپ کو بنا, اگر یہ نصب اور جر نصب اور رفع بھول بھی جائیں تو آپ کو معلوم پڑ جائے گا ان اللہ. اور پھر کیا لکھوں؟ غفور الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غفور رحیم. ٹھیک ہے نا؟ جی سر. یہ آپ ہمیشہ یاد رکھ لیجیے, ان اللہ غفور رحیم. آپ کو یاد ہو جائے گا یہ ایگزامپل کے انا کا ناؤن, انا کی خبر. ٹھیک ہے نا؟ جی سر. نا یہ کیا ہے؟ جی سر. یہ انا کی خبر ہے. یہ کیا ہے؟ ایڈجیکٹیو. سکھایا نا ایڈجیکٹیو آپ لوگوں کو؟ جی سر, شاید یاد نہیں سر, سوری. باقی لوگ بتائیے, ایڈجیکٹیو سکھایا میں نے آپ لوگوں کو؟ جی سر. چلیے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. باقی آپ لوگوں کو ٹرانسلیشن تو معلوم پڑے نا, ان اللہ غفور. اچھا, یہ جو ایمفیسس ہے نا, بہت سارے طریقے کے قرآن میں یوز ہوتے ہیں.
बहुत ज्यादा तरीके के एम्फेसिस होते हैं यूज। कभी कभी है ना किसी चीज को दोहरा के भी एम्फेसिस होता है, और आप अपनी जबान में भी करते हैं। किसी एक लफ्ज को 2 बार बोलने से भी एम्फेसिस होता है, ठीक है। जैसे अगर मैं गुस्से में हूं और किसी को बोलना है तू पागल है, पागल, ठीक है ना। मैं एक चीज को अगर 2 बार रिपीट करूंगा ना, तू पागल है, पागल, अगर मैं गुस्से में हूं और किसी को बोल रहा हूँ तू पागल है, पागल, तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, एम्फेसाइज कर रहा हूँ, है ना, एम्फेसाइज कर रहा हूँ किस चीज के ऊपर। तो ठीक है, एक मजाक के लिए, लेकिन यू आर गेटिंग द पॉइंट, राइट। जी सर। हाँ, ये भी एम्फेसिस होता है एक तरीके का। और होता है अगर मैं और ज्यादा मतलब और गुस्से में हूँ और मैं बोलूँ तू पागल है, दीवाना, पागल के बदले यही चीज का दूसरा लफ्ज यूज किया है, तू पागल है, दीवाना है, तभी भी मैं एम्फेसाइज ही कर रहा हूँ, ठीक है ना। जी सर। एवरीबॉडी गेट्स द पॉइंट, राइट। कभी कभी एक चीज को 2 बार बोलने से भी एम्फेसाइज होता है, ठीक है ना। जी जी सर। एम्फेसिस बहुत सारे, एक एक क्लास लेनी पड़ेगी एम्फेसिस के लिए, इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है कुरान के अंदर एम्फेसिस। अच्छा ये बताइए, कसम क्यों खाई जाती है? कसम भी सर एम्फेसिस के लिए खाई जाती है। एम्फेसिस के लिए चाहिए, कसम है। हाँ, अल्लाह ताला कसम खा रहा है, अल्लाह को कसम की क्या जरूरत है, अल्लाह ताला लेकिन कसम खाते हैं, ठीक है ना। जी कसम किसकी? वलास, है ना, बहुत सारी कस्में, हाँ, वतीन वज़ैतून, जी राइट। और ईया के बारे में तो अपने को पता ही है, ईया तो मतलब मैंने बताया ना, सिर्फ तू, है ना, ईया मतलब सिर्फ तू। और इंडीड तो यकीनन आपको पता ही है, यकीनन, बिला शक, बिला शुबा, अल्लाह क्या है? गफूर है और जी रहीम है, ठीक है ना। गफूर है और रहीम। गफूर और रहीम है, हाँ? ये तो आपको मालूम। आज एक नया एम्फेसिस सीखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना। हम नया एम्फेसिस सीख रहे हैं। अच्छा, उसके पहले मैंने आपको एक बार बताया था, ली का मतलब पता है, याद है आपको ली? फॉर। हाँ, फॉर, माशाल्लाह, और ये प्रपोजिशन है, राइट। जी जी सर। ये ली है, ये क्या है? ली, ली। प्रपोजिशन। लेकिन जब ये अटैच प्रोनाउन के साथ अटैच हो जाता है तो क्या बन जाता है? प्रपोजिशनल फ्रेज। प्रीपोजिशनल फ्रेज तो बन जाता है, लेकिन ली का क्या हो जाता है? फॉर हिम बोलना हो तो मेरे को क्या बोलना पड़ेगा? इसके साथ हु अटैच करना है तो क्या बनूंगा मैं? लीहो। लहू। लहू हो जाएगा सिस्टर, हाँ, ली हु नहीं होगा, लहू हो जाएगा। याद आया आपको? जी जी सर। है ना, ये ला हो जाएगा, ये है ली ही है, लेकिन ये क्या बन गया? लहू। ला बन गया। ये है ली ही, अभी भी ली ही है, लेकिन ये फोनेटिकल रीजंस की वजह से, ला बन हाँ, लकल हमदु व लक शुक्र, है ना, जी ला, फॉर जी यू आर ऑल जी द praises and for you are all the शुक्र, all the thanks, हाँ, लकल हमदु व लकल शुक्र, हाँ? जी लहा, है ना, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, जी ठीक है ना। फॉर हर, हाँ, जी एक्चुअली फॉर इट है वहां पे, फॉर हर नहीं है, फॉर इट है ना, हाँ। जी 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 सर। लकुम दीनुकुम, लकुम फॉर यू, योर जी रिलीजन, लकुम दीनुकुम। जी देखो ये ला एक्चुअली क्या है मेरे भाइयों मेरी बहनों? ली। ली भूलेंगे है ना आप लोग, अब नहीं भूलेंगे ना इंशाल्लाह। और है। ला, हाँ, ला, ये लाम है ना, बहुत तरीकों से यूज होता है, ठीक है ना। आज एक नया तरीका दिखा, मगर ये प्रपोजिशन एक डिफरेंट चीज है, डिफरेंट डिफरेंट चीज वो है, हाँ। आज एक नई चीज दिखा रहा है, आप नया बता रहे हैं आप, ठीक है। एक लाम होता है, उसको लाम ऑफ एम्फेसिस बोलते हैं, हाँ, लामुल मुजाहलका या लामुल इब्तिदा बोलते हैं, वो स्टार्टिंग में आता है, जी ठीक है ना। अच्छा, अगर मेरे को बोलना है तेरा घर, तो मैं कैसे बोलूंगा? भाई, क्या बोलूं भाई? कहीं तक भाई, योर हाउस, तक
भाई, बोलिए बोलिए, बैत, बैत तो लिख दिया मैंने। और तेरा बोलने के लिए मेरे सामने एक सेकंड पर्सन में आदमी खड़ा है, उसको बोलना है तेरा घर। बैतुल्लाही, भाई अल्लाह का घर, भाई बैत तेरा घर बोलो। तेरा घर, बैत बैतक भाई तक नहीं बोलूंगा। बैत, बैती बैती तो मेरा हुआ भाई तू का, जी। बैत, ये तू कैसे भूल जाएंगे आप, है ना? मालिक, मिल्कियत, भाई तू का, हाँ जी याद आया ना, भाई तू का, भाई तक नहीं, भाई तू का, हाँ हाँ जी हाँ, भाई तू का, याद रखिए, ठीक है? थोड़े दिनों में याद आ जाएगा आपको। अपनी डायरी को बार बार पढ़ते रहिए, इंशाल्लाह ताला रिवाइज करते रहिए, अपने पॉइंट टू बी नोटेड इंशाल्लाह। भाई तू का अजमलू, ठीक है ना? यानी जी तेरा घर खूबसूरत है, खूबसूरत ब्यूटीफुल जी है ना? जी, योर हाउस इज ब्यूटीफुल, जी है ना? सिंपल सा सेंटेंस, ठीक है ना? कौन सा सेंटेंस? नॉमिनल सिंपल सा सेंटेंस। इज होता नहीं है, इज ढूंढना पड़ता है, लिखना पड़ता है, राइट? योर हाउस इज ब्यूटीफुल इज ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, ठीक है ना? अब मेरे को इसको एम्फेसाइज करना है, तेरा घर बहुत ज्यादा अच्छा है, यकीनन तेरा घर अच्छा है। तो देखिए, एक और तरीका है एम्फेसाइज करने का, इसके आगे, इसके आगे सिर्फ लाम लगाना है जी, और ला लिखना है। क्या लिखना है? ला, क्या आएगा? लब्बई तुका, क्या आ जाएगा? लब्बई तुका अजमाला अजमलू, लब्बई तुका अजमल। अजमलू आपने ध्यान दिया, इस लाम ने कुछ भी चेंजेस नहीं किया, अपने नाउन और खबर या कुछ भी, इसमें कुछ भी चेंज नहीं किया, बेचारा चुपचाप आ गया और एम्फेसाइज कर दिया, इंडीड, हाँ, जी योर हाउस इज ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। इतनी बात समझ में आई आप लोगों के? जी जी सर सर, स्टार्टिंग में आया और क्या किया? एम्फेसाइज किया, एम्फेसाइज किया और बस कोई एम्फेसाइज चेंजेस नहीं। किया, अपना कोई चेंजेस नहीं किए। इसके बरखिलाफ इन्ना आता तो क्या करता इन्ना? अगर ये इन्ना साहब आ जाते ये वाले, तो क्या करते? अपने नाउन को नसब में ही लाते और खबर को रफा में ही चाहिए, है ना? जी सर, अच्छा, ये समझ में आ गया आपको? अब यहाँ से ना, ये सेंटेंस जब हम लिख रहे थे ना, तो यहाँ से गुजर रहे थे अपने इन्ना। कौन गुजर रहे थे? इन्ना इन्ना। तो इन्ना ने बोला, भाई साहब लाम आप कौन हो? सेंटेंस के आगे क्या कर रहे हो? जी तो लाम ने क्या बोला? लाम लाम ने फरमाया, भाई मैं है ना एम्फेसाइज कर रहा हूँ, इस सेंटेंस को एम्फेसाइज कर रहा हूँ। तो जी इन्ना बोला, ऐसे कैसे एम्फेसाइज करते हो भाई? आपने कुछ भी चेंजेस नहीं किया इसमें, जी ना खबर में, ना नाउन में, कोई चेंजेस नहीं किया। हटो मैं बताता हूँ कैसे एम्फेसाइज करता है। क्या बोला वो? हटो, साइड में हटो, मैं बताता हूँ कैसे एम्फेसाइज करते हैं। अब देखिए इन्ना कैसे एम्फेसाइज करेगा, देखिए। हाँ, इन्ना, यही सेंटेंस को इन्ना जी कैसे एम्फेसाइज करेगा? इन्ना लिखेंगे, जी फिर बैतुका क्या लिखेंगे सिस्टर? भाई बैतुका इन्ना का नाउन कौन है? एक भाई मिनट तो डबल बन, एक मिनट डबल, एक मिनट डबल बन, एक मिनट, अच्छे से लिखना पड़ेगा, कंफ्यूजन हो जाएगा। नहीं, एक तो ये कर्सर आ गया और तकलीफ दे रहे हैं। इन्ना हाँ, इन्ना अपने नाउन को क्या करेगा?
अपने इन्ना अपने नाउन नाउन को क्या करेगा? रफा में लाएगा। नसब में ले हाँ और रफा सर, में। रफा में लाएगा ना, इन्ना का नाउन रफा में होता है भाई साहब, ये जी रहा। सर। हाँ, इन्ना का नाउन रफा में होता है, और ये इन्ना का नाउन है, तो यहाँ पे बैतूका के बदले बैतका हो जाएगा, और अजमलू अजमलू रहेगा। ध्यान आया आप लोगों को? जी बात समझ में आई? सब फिर से दोहराइए प्लीज। इन देखिए इन्ना आता है ना सिस्टम, यहाँ पे क्या था, बैतूका अजमल, ये दिख रहा है तू, जी मेरा कर्सर दिख रहा है ना आप लोगों को? हाँ सर। हाँ, ये तू आ रहा है, बैतूका, मालिक मिल्कियत की बेहतरीन क्लियर पोजीशन, राइट? जी ला ने कोई भी चेंज नहीं किया मालिक मिल्कियत की पोजीशन में, ना उसको नाउन से मतलब है ना खबर से मतलब। जी जी मगर इन्ना आया ना सिस्टर, ये इन्ना, जी इन्ना ने बैतूका को बैतका कर दिया। क्यों? क्योंकि उसको अपना नाउन चेंज करना था। नसब की पोजीशन में ही चाहिए। हाँ, इन्ना को अपना नाउन नसब की पोजीशन में चाहिए। ध्यान आया आपको? जी सर। और फिर अजमलू अजमलू रहे, ये तो खबर है, ठीक है ना? जी क्योंकि हाँ उसको नसब में रखना है या नसब में ही रखना है इसलिए। हाँ, नसब में ही रखना। इन्ना आएगा तो अपने नाउन को सब में नसब ले कर जाएगा। देगा, जी नसब में सर ले जी जाएगा, सर ले ही जी सर जाएगा। लाम बेचारे ने कुछ नहीं किया था, लाम शरीफ आदमी था, ये भी एम्फेसिस है, ये भी एम्फेसिस। जी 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 ये लाम है, लाम का एम्फेसिस है, ये इन्ना का एम्फेसिस है। जी लाम जी सर एम्फेसाइज करेगा तो कुछ भी चेंज नहीं करेगा, ठीक है ना? इन्ना जी एम्फेसाइज करेगा कोई सेंटेंस को, तो उसके नाउन को रफा में ले जाएगा, सर सॉरी नसब में ले जाएगा सर, स्लीपिंग नसब सर। में ले जाएगा, नसब और उसके उसकी खबर खबर को रफा में। रफा में ले जाएगा, ठीक है ना? तो यहाँ से इन्ना गुजर रहा था, उसने बोला हट भाई हट, साइड में हट, मैं तेरे को बताता हूँ। इन्ना बैतुका अजमलू, देख कैसे मैंने एम्फेसाइज किया। इन्ना क्या बोला, देख मैंने कैसे एम्फेसाइज किया, मैंने इसकी खबर को इसके नाउन को। नाउन को चेंज कर दिया, जी ठीक है ना? तो जी फिर अभी लाम बोला भाई मेरे को भी जगह दो, जी मेरे को भी जगह दो सेंटेंस के अंदर। जी मैं भी तो आना चाहता हूँ सेंटेंस में, तो है ना? जी लाम है ना बीच में भी आ सकता है, जी लाम क्या कर सकता है, बीच में आ सकता है। बीच में भी आ सकता है, तो लाम आ गया यहाँ पे। अच्छा इन्ना बैतुका ल अजमलू। अब मेरे भाइयों मेरी बहनों, इसको अच्छा एम्फेसाइज करो, एक इंडीड ये है, एक इंडीड ये है। अब मेरे को ट्रांसलेट करके दिखाइए कि कैसे ट्रांसलेट करेंगे सेंटेंस। सर यकीनन तेरा घर यकीनन बहुत खूबसूरत है, जी सर, ट्रांसलेशन तो यही बनती है। लेकिन ऐसा अच्छा लगेगा कि जबान का जो आपको मार्जिन रखने बोला था, जी दूसरी जबान में 2 बार इंडीड लिखना तो कलमा रिडंडेंट हो जाता है, एक ही चीज रिपीट करते। प्लीज सर प्लीज डू इट लिख दिया अगर आपने लेटर में, तो जी सामने वाला समझ जाएगा ये रिडंडेंट है, कलमा अच्छा नहीं है जी ठीक है, समझ में आ रहा है, लेकिन समझ में अच्छा नहीं लगेगा उसको इंग्लिश में। जी लेकिन अरबी क्या कर रही है, 2 बार एम्फेसाइज किसी कर। कलमे को 2 बार एम्फेसाइज कर रही है। इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं क्या आप? दिल पे हाथ रख के बताइए। इसको तो समझ ही सकते हैं कि अरबी ने 2 बार ट्रांसलेट किया है, 2 बार जी इंडीड किया है, 2 बार एम्फेसाइज किया है, जी लेकिन इसको ट्रांसलेट कर सकते नहीं। नहीं है, नहीं है, नहीं। ट्रांसलेट कर सकते हैं क्या आप लोग इसको? एनीबॉडी वांट्स टू ट्राई? बेशक तुम्हारा घर खूबसूरत है। बस, तो ये इंडीड का आप भूल गए, उसका हक निभाया ये दूसरा वाले इंडीड का। सर वो पहले के ऊपर जोर आएगा ना, बेशक, तो उसका हाँ मतलब है कि ठीक है ना, जी ये भी तो बेशक है सर, ये भी जी बेशक है, ये भी बेशक है। जी आप सर। दिल पे हाथ रख के सोचिए, आपने उसका हक निभाया क्या ट्रांसलेशन में? आई थिंक सर आई डिड नहीं, इट। नहीं निभाया, नहीं सर नहीं निभाया। नहीं निभा सकते सर, उसका हक निभा ही नहीं सकते। ओके ट्रांसलेशन है ना, उसका हक निभा ही नहीं सकती सर। ये जी एक बार इन्ना है ना, दूसरी बार भी इन्ना है। जी हाँ, कितना जी ज्यादा एम्फेसिस है। हाँ सही जी अच्छा, और एक दूसरा पॉइंट ढूंढने का समझने का ये है, लाम स्टार्टिंग में भी आ सकता है और लाम कहीं मिडल में भी आ में सकता भी आ सकता है। इन्ना साहब स्टार्टिंग में ही आते हैं, है। जी लाम स्टार्टिंग में भी आ सकता है और लाम
मिडल में भी आ सकता है। मिडिल में भी जब स्टार्टिंग में आता है तो इसको बोलते हैं स्टार्टिंग का लाम। जी हाँ जी लामुल इब्तिदाई, इब्तिदा मालूम है ना, जी सर। स्टार्टिंग का लाम। याद मत रखिए, मैंने बता दिया आपको, लामुल इब्तिदा बोलते हैं। और जी जब ये कभी बीच में सेंटेंस में आ जाता है तो उसको बोलते हैं लामुल मुजाहलका। मुजाहलका यानी स्लाइड किया हुआ, रोल डाउन करके। ये इन्ना ने धक्का देके इधर भेजा है ना इसको, जी जी स्लिप करके इधर आया, स्लिप हुआ डाउन, रोल्ड डाउन लाम। जाहलका मतलब रोल डाउन, स्लिप डाउन, स्लाइड डाउन, फिसला हुआ, स्केट किया हुआ, ठीक है जी ना। तो यहाँ से स्केट करके यहाँ आया ना स्केट। जी हाँ जी दोनों बार वो एम्फेसाइज करने के लिए ही आ रहा है, सही। ठीक है ना। जी हाँ सर। हाँ हाँ अच्छा आज बहुत इम्पोर्टेंट लेसन है सर, ध्यान दीजिए। हाँ बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट लेसन है आज का। हाँ जिक्रू अल्लाह ही मतलब अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का जिक्र। जी अकबर मतलब बहुत बड़ा। बहुत बड़ा। हाँ हाँ ये डिग्री होती है सुपरलेटिव, और ये मैं सिखाऊंगा कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री में। अकबर जी सबसे बड़ा। हाँ जी जी ग्रेटेस्ट, जी ग्रेटेस्ट। हाँ जी जिक्रुल्लाही अकबर, क्या ट्रांसलेट करेंगे, अल्लाह का जिक्र बहुत बहुत बड़ा। बड़ा। रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट, सबसे जी है ना। जी हाँ सर। हाँ और यहाँ पे लगा दिया ला, तो ला लगा दिया तो बेशक। बेशक। ला, वाला जिक्रुल्लाही अकबर। और हाँ बेशक अल्लाह का और जिक्र बेशक अल्लाह का जिक्र बड़ा है। बहुत बड़ा है ना। जी एक तो यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री यूज हुई है, आपको अभी पता नहीं है लेकिन मैं बता रहा हूँ, ये सुपरलेटिव डिग्री है, ग्रेटेस्ट। जी ध्यान दीजिए, सुपरलेटिव का मतलब होता है ग्रेटेस्ट, इससे बड़ा कुछ नहीं है, ग्रेटेस्ट जी सुपरलेटिव डिग्री। और जी यहाँ पे यूज हुआ है एम्फेसाइज, जी अल्लाह का जिक्र, इंडीड रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट, ठीक है ना। जी सर। हाँ देखिए एम्फेसाइज कैसे कर रहे हैं अल्लाह ताला, वो ध्यान दीजिए अभी, ठीक है ना। जी वला, और एक जगह आएगा वला अजाबुल आखिरती अकबर, और जी अजाब आखिरत का अजाब बहुत बड़ा है, बहुत खतरनाक है। हाँ जी सर। और एक जगह आएगा बोला अजरुल आखिरती अकबर, और आखिरत का अजर बहुत बड़ा है, जी ठीक है ना, जी ठीक है ना। और जब दो बार एम्फेसाइज हो रहा है तो सेंटेंस क्या कर रहा है, अगर तीन बार हुआ तो चलिए देखते हैं कैसे होगा, ठीक है। मेरे साथ मेरी स्क्रीन दिख रही है ना आप लोगों को, जी जी सर। सर। पीछे कैसे जाएगा। हाँ भेज लीजिए सर। हाँ सर कौन पढ़ेंगे मेरे लिए। डिवाइड पढ़ने का जी आंसर, पढ़ने का तरीका क्या है, डिवाइड, ये क्या हो गया। जी हाँ ट्रांसलेट करने का बहुत अच्छा तरीका क्या है, डिवाइड सर। डिवाइड। सबसे जी पहले हम स्टूडेंट है, डिवाइड जी करेंगे। यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, वाओ। वाव वाव, ऑफ कसम, कथा। जी जी वाव ऑफ कसम दिख रहा है, यहाँ पे कसम दिख रही है। जी सर। फिर एक वल नाउन अस। दिख रहा है, जी अस्र यानी वक्त, टाइम, जी इपॉक, जी ठीक है ना। हाँ जी फिर यहाँ पे क्या दिख रहा है, इन्ना। इन्ना, इन्ना, क्या होता है, यकीनन, इंडीड। हाँ इंडीड, हाँ अल इंसाना, ताना। नाउन। नाउन दिख रहा है, सारे के सारे इंसान। जी फिर ये क्या दिख रहा है, लफी। लफी, लफी, ला, फी। और इंडीड। ये भी इंडीड है, जी और ये प्रीपोजिशन है, जी और हुस्निन प्रीपोजिशन, नाउन है। जी हुस्निन यानी लास्ट में, बहुत जी ज्यादा खसारे में। जी ट्रांसलेट कीजिए सर।
والعصر والعصر اور نہیں قسم ہے، ہاں جی قسم ہے زمانے کی. زمانے کی. ماشاءاللہ. جی. جی. ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان، بے شک ہے خسارے میں. اور 2 دفعہ سر انڈیڈ یوز ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی غور فرمائیے سر، 2 دفعہ انڈیڈ یوز ہوا ہے جی اور 1 دفعہ قسم. اتنا امپورٹنٹ سینٹینس ہوگا، آپ کوئی زبان میں ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے سر. اس کو صحیح بات ہے. ٹرانسلیٹ کر دیں گے لیکن ہے نا اس کا حق ادا نہیں ہوگا. اگر ہے نا ووکل ویریشن میں لاؤں نا تو بہت جوش میں کوئی بول رہا ہوگا نا انا یقیناً یقیناً، جی اللہ تعالیٰ بہت جوش میں ایک دم کسی چیز کو یقین دلانے کے لیے کوئی کیسے جوش میں بولتا ہے نا، وہ پہلے قسم کھا رہے ہیں، پھر انڈیڈ بول رہے ہیں، پھر واپس انڈیڈ ڈال رہے ہیں. آپ دھیان دیجئے، اس کے اندر ویریشن ہے، اس کے اندر سول ہے. جی ہاں، اس زبان کے اندر سول ہوتا ہے، اس زبان کے اندر ویریشن ہے، اس زبان کے اندر کیا ہے؟ ویریشن. ایمفیسس ہے. اور کیسا ایمفیسس ہے دیکھیے، پہلے قسم. اللہ کو جی قسم کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ آپ کے لیے کھا رہا ہے. جی سر. انا پھر لا، جی اتنا جی امپورٹنٹ سینٹینس ہوگی یہ دونوں ملا کے. جی قسم ہے زمانے کی، یقیناً انسان بہت خسارے میں. جی بہت خسارہ بھی یوز ہو گیا. ابھی انا کا میں کیسے ادا کروں؟ میں تو ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتا. میں سمجھ سکتا ہوں کہ کتنا امپورٹنٹ سینٹینس ہے، مگر میں ٹرانسلیٹ کر نہیں سکتا اس کو. آپ کر سکتے ہیں، کیجیے سر. کوئی کر سکتا ہے اس کو ٹرانسلیٹ؟ دیکھیے کوشش کیجیے، کوئی ٹرانسلیٹ کر سکتا ہے اس کو؟ تو جیسے کیا ویسے ہی کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ تو نہیں یہاں کر پہ سکتے. کیا ہوا ہے دیکھیے، بائی جی ٹائم. جی ہاں، انڈیڈ مین کائنڈ از لاس. یہ کیا حق ہے؟ کیا یہ حق نبھایا کیا اس نے؟ بیچارے نے نہیں. کوشش بہت کی ہے. جی اس سے اچھی ٹرانسلیشن پاسبل نہیں ہے انگلش میں. جی جی سر. اس سے اچھی ٹرانسلیشن انگلش میں پاسبل نہیں ہے. نہیں ٹرانسلیٹر ہے. کی بالکل بھی غلطی نہیں ہے. جی لیکن کیا حق نبھا دیا اس نے؟ نہیں سر. نہیں سر. دیکھیے عربی کو ٹرانسلیٹ کر ہی نہیں سکتے. کیوں؟ عربی کے اندر دیکھا آپ نے کیسے کیسے ایمفیسس آئے ہوئے ہیں. جی سر. ایک نہیں، 3 بار. جی کتنا امپورٹنٹ سینٹینس ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے 3 بار ایمفیسائز کیا ہے. 2 جی سینٹینسز ہے اگر سمجھے تو. جی والعصری پہلے قسم کھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، پھر انا. جی الانسان، الانسان یعنی سارے کے سارے انسان. میں ایسا کیوں بول رہا ہوں سارے کے سارے انسان؟ چھوٹا موٹا بڑا عورت آدمی سارے کے سارے. میں ایسا کیوں بول رہا ہوں؟ کیونکہ یہ ال لگا ہوا ہے. جی ال کی بہت ساری میننگز ہوتی تھی، یاد ہے؟ اس میں سے جی ایک میننگ ہے جی جی آل. all. یہ all کیوں بول رہا ہوں؟ کیونکہ پیچھے کوئی اور انسان کے بارے میں بات ہو ہی نہیں رہی ہے. جی ہے نا؟ جی سینٹینس یہیں سے شروع ہو رہا ہے. اس کے پہلے کوئی اور کسی اور پرٹیکولر انسان کے بارے میں بات نہیں ہو رہی. تو یہاں پہ تو سارے کے سارے انسان ہیں. جی ہاں جی سر. دیکھیے آپ لوگ میری بات آپ تک پہنچ گیا. سمجھ میں گئے. بار بار بولوں گا کہ بہت ساری طریقوں سے دکھاؤں گا کہ عربی کو ٹرانسلیٹ کر نہیں سکتے. عربی تو سمجھ ہی سکتے ہیں. میں جب یہ بولتا ہوں کہ عربی کو ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے، اس کا مطلب ہے ٹرانسلیٹ کر کے اس کا حق نبھا نہیں سکتے. ٹھیک ہے نا؟ جی یس. اور اگر اس نظریے سے دیکھیں تو کسی بھی زبان کو کسی بھی زبان میں ٹرانسلیٹ کرنے کے بعد اس کا حق نبھا نہیں سکتے. نارملی بھی کسی زبان کو کسی زبان میں جب ٹارگیٹڈ لینگویج میں ٹرانسلیٹ کریں گے نا، جی تو اس کا حق، اس کا جو ایمفیسس ہے وہ بہت ساری چیزیں ختم ہو جاتی. جی ٹھیک ہے. اچھا اس کو تھوڑا سا پڑھیں گے. والعصری ان الانسان لفی خسر، یقیناً سارے کے سارے انسان سارے میں خسارے میں ہے. مگر ایکسیپشن ہے. کیا ایکسیپشن ہے؟ الا اللہ. الذین آمنوا، جو ایمان لائے. دیکھیے جی سٹیجز دیکھیے. پہلے جی کیا کیا؟ ایمان قسم لائے. کا. اچھا جی نہیں یہ تو معلوم پڑا آپ کو سینٹینس کہ سارے کے جی سارے انسان خسارے میں ہیں. جی یہ ٹھیک ہے. 3 ایمفیسس یعنی بہت، یعنی اس سینٹینس کے اندر کوئی 2 رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ سب کے سب خسارے میں نہیں ہے. جی ایوری بڈی از ان لاس. 3 جی بار ایمفیسائز کر کے اللہ نے بتا دیا سب کے سب
लॉस में है, हम जी सब लॉस में हैं, बड़ा छोटा, अंग्रेज, यहूदी, मुसलमान, सारे के सारे इंसान आय में है, बच्चा, बस बूढ़ा, औरत, आदमी। हाँ मगर एक्सेप्ट आमनु इल्लल्लज़ीना आमनु, हाँ जिन्होंने ईमान लाए ईमान लाया। और क्या किया? वो आमिलु वामिलु सॉलिहात, और सॉलिहात दूसरा क्या काम किया? और नेक अमाल किए। ये कमल हाँ, किया। अच्छे काम करने शुरू कर दिए, सेकंड स्टेज पे, है ना। जी जैसे ही अच्छे काम करने शुरू किए, वतवासौ बिल हक, हक जी की वसीयत देने लगे, जी थर्ड स्टेज। जी जैसे ही हक की वसीयत देने लगेंगे ना, तो वतवासौ बिस्सब्र, तो सब्र की भी नसीहत देनी पड़ेगी। जैसे ही सब्र यकीन लाएंगे ये और अच्छे काम शुरू कर देंगे, दूसरों को बोलने लगेंगे अच्छे काम करो, वैसे ही लोग आपके दुश्मन बन जाएंगे, पीछे लग जाएंगे। ये नॉर्मल है, आप समझ रहे हैं। तब जी आपको वतवासौ बिल सब्र भी करना पड़ेगा, सब्र भी करना पड़ेगा, खुद भी करना पड़ेगा, दूसरों को बताना भी पड़ेगा, सब्र करो भाई, ठीक है ना। जी हाँ, ये तो आपको मैंने समझा दिया। मेन आज का लेसन है हमारा लाम समझने के लिए, ठीक है ना। लाम बाद में लाम की बात समझ में आई आपको? जी जी सर। हाँ, लाम एम्फेसिस के लिए आता है, और इस लाम को वो ली से कंफ्यूज नहीं करना अपने को। और ये मैं दोबारा भी बताने वाला नहीं हूँ, ये आसान चीज है, ठीक है ना। जी लाम को ली से कंफ्यूज नहीं करना। यही है क्या? बिस्मिल्लाह, देखते हैं। हाँ वाह माशाल्लाह, सही जगह निशाना लग गया मेरा आज। ये रहे आप लोगों के लिए एग्जाम्पल। जी सर, कौन पढ़ेगा? कौन पढ़ने की कोशिश करेंगे सर? मैं करता हूँ सर। हाँ, एक बहुत सारे 10 लोग हैं ना हम जी लोग जो भी हैं। जी इन्ना फी ज़ालिका, लआयातन लिलमुमिनीना। हाँ माशाल्लाह, पहले डिवाइड किया आपने, इन्ना इन्ना फी फी ज़ालिका, जी उसके बाद क्या किया आपने? ला, उसमें ला है सर, आयातन। इन्ना, अरे कौन सा रंग है? एक मिनट, एक मिनट, रंग बस रंग देखने दीजिए। बिस्मिल्लाह, इन्ना है, जी सर, फी है, फी है जी, ज़ालिका है, फिर क्या ज़ालिका है? जी, फिर लाम है सर। लाम मुज़ाहलका है, बीच में आया हुआ एम्फेसिस का जी लाम। जी आयातन, तन जी और ये इसके बाद क्या है? ली है, ली ये ली वो ली है, जी प्रीपोजिशन वाला ली, लिल जी मोमिनीना। जी जी अब मेरे को बताइए, इन्ना मतलब यकीनन। जी फी इन, हम्म, इन फी का मतलब इन हुआ सर, ज़ालिका ये, हम्म, फिर लाम फिर इंडीड आ गया, हम्म, आयातन अब आयात है, हाँ, फिर ली तरफ, लिए अल लिए जी लिए अल भी होता मोमिनीना है, अल मोमिनीना। जी हाँ, मोमिनों के लिए, मोमिनों की तरफ जी, मोमिनों के लिए मोमिनों के लिए, तरफ नहीं सर, जी लिए। फॉर जी सर फॉर जी टूवर्ड्स जी वाला इला नहीं है, ये ली है, ली जी जी सर फॉर फॉर। जी हाँ, यकीनन इसमें उसमें आयातें हैं, मोमिनों के लिए मोमिनों के उसमें लिए आयातें हैं, उसमें, इसमें नहीं, जी उसमें। जी जालिका चल है, दूर वाला इशारा है, उसमें, यकीनन जी उसमें आयातें हैं, मोमिनों के लिए मोमिनों के लिए। आपने देखा एक एम्फेसिस, जी हाँ, जी और ये दूसरा इन्ना एम्फेसिस, दूसरा जी और ये लाम काय का लाम है? ये प्रीपोजिशन है। जी प्रीपोजिशन है जी प्रीपोजिशन आती है तो अपने नाउन को क्या करती है? जर में जर में बदल घसीट देती जर में ले जाती है। है। ये जर में है नहीं है, ये मोमिनीना, ये जर में है नहीं है। जी जर में। हाँ जर में है, अगर रफा में होता मोमिनूना होता। हमने सिंगुलर प्लूरल ड्यूल देखा ना सर, याद आया ना आपको? आनी ऊना ईना, जी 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 सर ये ईना है। देखिए आवाज भी, देखिए आवाज पे गौर करें। ईना, जी ईना बारीक आवाज हो गई ना, जी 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 ऊना ऐसी नहीं हुई आवाज, जी ईना। अगर अल्लाह करे आप में से कोई और ज्यादा कोशिश करे और कुरान की आवाजों पे भी कोई रिसर्च करे ना, तो आपको पता चलेगा आवाज भी वैसी ही चलती है नेचुरली।
कुरान के अंदर ई ना बारीक आवाज हो गई, देखा जी ऊ ना। हाँ जी खैर, इसके बाद कौन करेगा ट्रांसलेशन? मुस्लिम, ठीक है, चेयर में चला गया था। जी सर, कौन? डिवाइड करके दे दीजिए, ट्रांसलेट मत कीजिए। देखिए आप कोशिश करना शुरू कीजिए, देखो क्या मजा है। इन्ना हाँ माशाल्लाह, इन्ना फी समावाती अस्समावाती माशाल्लाह, व व माशाल्लाह, अल अर्जी अल अर्दी माशाल्लाह, ल ला ऑफ एम्फेसिस, ठीक है, आयाती आयातीन ली ली मुमिनीना अल मोमिनीना। अल मुमिनीना। हाँ, देखिए वो अलिफ पढ़ने वाला नहीं था ना, इसके लिए वहां से मिटा दिया गया है। हाँ, ये लिखने का तरीका है, अल का अलिफ मिटा दिया गया है। हाँ, लिल मोमिनीना, ली अल मोमिनीना है एक्चुअली। ठीक ठीक है सर, ट्रांसलेट कीजिए। यकीनन यकीनन आसमानों और जमीन में और जमीन में क्या है? आया यकीनन मोमिनों के लिए, मुमिनीन के लिए निशानियां हैं मोमिनों के लिए, है ना सर? जी सर, जी है ना, यकीनन क्या है? आसमानों और जमीनों में मुमिनीन के लिए बहुत सारी निशानियां हैं। हाँ, मगर देखिए 2 बार एम्फेसाइज हुआ है, है ना, एक बार इन्ना से एम्फेसाइज हुआ है और दूसरी बार लाम, लाम से। इसका मतलब है अगर आप देखें आसमानों और जमीनों की तरफ, यानी अपनी दुनिया में आसपास देखें, तो अल्लाह की निशानियां दिख ही जाएंगी। क्रिएटर को उसकी क्रिएशन से पहचाना जाता है, जी ठीक है ना। पेड़ को उसके फल से पहचाना जाता है, आम का पेड़, नारियल का पेड़, है ना। जी क्रिएटर को उसकी क्रिएशन से पहचाना जाता है। अगर आप क्रिएशन को देखें, गौर फरमाएं उसकी क्रिएशन के ऊपर, तो आपको क्रिएटर तक पहुंचा ही देगी क्रिएशन। जी सर, कैसे आसमान है बिना किसी सतून के, इतना बड़ा, कैसे जमीन, क्या मतलब, खाली गौर फरमाइए। लेकिन मोमिन अल्लाह के ऊपर यकीन करके और गौर फरमाएंगे तो आपको पता चलेगा आप ऐसे ही नहीं आए हैं इस दुनिया में, कुछ काम है, कुछ करना है, सिर्फ पैसे कमाने नहीं आए। एक आयत जो आप हर जुम्मा को पढ़ते हैं, कौन सी है वो? हाँ, सूरह सूर्य का है के अंदर आप पढ़ेंगे कि सबसे खसारे वाले वो लोग हैं जिन्होंने अपना पूरा का पूरा वक्त दुनिया कमाने में लगा दिया। उनके लिए उनके लिए हम लहुम यौमुल क़ियामती वज़ना, उनके लिए हम यौमुल क़यामा के दिन वजन भी खड़ा नहीं करेंगे। यानी उनके लिए कोई हिसाब किताब का कोई सवाल ही नहीं, चल भाई चल पीछे से गुजर जा, आओ भी मत दिखो भी मत। अगर मैं आम जबान में बोलूं ना, तो जहाँ पे वजन, जहाँ पे हिसाब किताब हो रहा होगा, उनके लिए कोई हिसाब किताब नहीं, चलो पीछे से गुजर जाओ, सीधा जहन्नम में चले जाओ, क्योंकि तुमने पूरा का पूरा वक्त कहाँ पे गुजार दिया? दुनिया कमाने में। आसारे में। हाँ, दुनिया कमाने में है, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद कौन ट्रांसलेट करेगा? ट्रांसलेट नहीं कीजिए, सिर्फ डिवाइड भी कर देंगे तो आई एम हैप्पी। जी। इन्ना, आपके अलावा की कोई और सर? माशाल्लाह आप तो कर रहे हैं सर। मैं इसीलिए खामोश था सर के कोई बयान करे। कोई देखिए, डिवाइड भी करेंगे तो मैं खुश हूँ। नहीं करना तो आप होमवर्क ले लीजिए, इसको होमवर्क समझ के डिवाइड करेंगे आप लोग। हाँ ठीक है ना, जी होमवर्क करके डिवाइड कीजिए। आंसर लिखने की जरूरत, मतलब इसको ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं, सिर्फ डिवाइड कर लीजिए। इन्ना अल अबरारा, ये ला है, नाइमिन, व इन्ना अल फुज्जारा, ल फी जहीमिन, इन्ना अल मुनाफिकीना यकीनन झूठे हैं। जी मुनाफिक यकीनन झूठे हैं। जी हाँ, और ये तो हमने किया है, वल असरी इन्ना अल इंसाना लफी खुस्रिन।
ابھی آپ کر نہیں رہی تھی, اب میں کر رہا ہوں تو بھی ماشاء اللہ. انا ربی, مالک ملکیت میرا رب, لا جی سمیع الدعاء, دعا جی ہاں ساری دعائیں سنتا ہے. ہاں انا فی جی ذالک ذالک لذکریٰ, لام انکا لا علم ما ماں, جی تو ہاں تمہیں پتا ہے جو ہم کو چاہیے, یقیناً پتا ہے جو ہم کو چاہیے. انا او او یا ایاکم, ہاں یا ہم یا یقیناً تم, یا ہم انا یا ہم یا اور یقیناً تم, جی لا علا علا جی یا پھر فی دلال, فی یا تو مبین بہت بڑی گمراہی میں. جی ان ھذا لا ہوا القصص الحق, جی ٹھیک ہے نا. ان الانسان, الانسان دیکھیے لی بہت ربی امپورٹنٹ, ان الانسان لی ربی ہی, لا اپنے رب کے, ہاں لکنود, کنود ہے. ہاں جی وَإِنَّهُ جی وَإِنَّهُ جی علی ذالک عَلَى ذَلِكَ جی لَشَهِيدٌ جی وَإِنَّهُ لِي حُبِّي الْخَيْرِ شدید. کتنی بار ایمفسائز, کتنی بار ایمفسائز, سر اس کتنی کو بار ذرا ایمفسائز, دھیان دیجئے, اس کو ٹرانسلیٹ کیجئے, پتا ہاں جی چلے گا سر اس کو کرنا چاہیے سر. کتنی بار اس کو آپ لوگ خود ہی کر لیجئے. یہ لیجئے, ہاں 6 یا 7 ہے, یاد نہیں, دیکھ لیجئے, ٹھیک ہے نا. خود ہی ٹرانسلیٹ کیجئے, میرے کو بتائیے گا کل پرسوں. ہاں انا نحنو جی نزلنا نزل الذکر و جی انا یقیناً لہو جی جی لہو لا حافظون, ہم نے اتارا ہے ذکر اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ تعالی. انا جی ربہم, جی یہ ربی ہم کیوں نہیں ہے, کیونکہ انا ہے. جی ربی, ربہم ہو گیا. جی انا ربہم بہم یوم اذن لخبیر خبیر ان اللہ لسمیع. علیم. علیم. ٹھیک ہے نا, میں نے آپ کے لیے کر دیا, ابھی آپ کو اپنے لیے کر کے بھیجنا ہے میرے کو انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, جی ہاں یہ لام سمجھ گئے آپ لام سمجھ گئے. لام کہاں گیا, یہ لام اس سے کنفیوز نہیں کر دینا. ہاں جی ٹھیک ہے نا, وہ لی ہو جاتا ہے, جی ٹھیک ہے نا, اور یہ لا ہے, ٹھیک ہے نا. جی ہاں سب کی سمجھ میں آ گئی بات؟ جی یہ میں بھیج دوں گا آپ لوگوں کو انشاءاللہ تھوڑی دیر. چلیے ہم اپنی پریکٹس کریں. لام آج سمجھ میں آ گیا آپ کو, اور آپ کو ایک اور بات سمجھ میں آ گئی کہ قرآن کو ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے ہیں. اس کا حق کے مطابق نہیں کر سکتے, اس کے حق کے مطابق نہیں کریں. ہوم ورک کیا ہے سر؟ جی سسٹر, ہوم ورک کیا ہے؟ ہوم ورک سسٹر وہی ہے انا, اور وہ جو ابھی میں نے بتایا نا اس کو ڈیوائڈ کیجئے. میں ابھی بنا ڈیویژن کا بھیج دوں گا آپ کو. جی ہاں ٹھیک. اس کو بنا ڈیویژن کے میں بھیج دوں گا, اور آپ ڈیوائڈ کیجئے. اس کو ڈیوائڈ کرنا آپ کی پریکٹس ہو گئی ہے. اب ہر ایک چیز کو جب بھی دیکھیں گے تو اس کو ڈیوائڈ کیجئے. ڈیوائڈ کرنے کے بعد سیکنڈ سٹیج ہے اس کو سمجھنے کے لیے کہ ناؤن ہے, ورب ہے, یا پارٹیکل ہے. ٹھیک ہے نا, ورب سارے کے سارے ہم نے سیکھے نہیں ہے, تو 2 چیزیں ڈیوائڈ کر لیجئے, ناؤن اور پارٹیکل. جو بچے گا وہ ورب ہی ہوگا. اگر ناؤن نہیں ہے, پارٹیکل نہیں ہے, تو جو بچے گا وہ ورب ہی ہوگا. There is no other option, right? جی سر. جی سر. یہ یاد کیا ہے کسی نے؟ ماں, پتا ہے کسی کو؟ پریکٹس کی کسی نے؟ ماں کا مطلب ہوتا ہے ناٹ. بہت سارے مطلب ہوتے ہیں. ہاں اس میں سے ایک مطلب ہوتا ہے ناٹ.
کلا میں بھول گیا وہ پاسٹ ہے. چلیے ٹھیک ہے اگلی بار. کلا never, کبھی نہیں کبھی نہیں جی نہیں نہیں کبھی نہیں. ہاں قالو کلا قالو کلا ان معی ربی. معیہ کا مطلب کیا ہوا؟ ساتھ سر. مع کا مطلب میرے ساتھ. ساتھ معیہ کا مطلب جی میرے میرے ساتھ ساتھ. ماشاء اللہ. یاؤ المتکلمی دھیان آیا؟ جی یاؤ المتکلمی ملا آپ لوگوں کو یہ؟ جی سر. معیہ ربی یقیناً میرے ساتھ ہے. کون؟ ربی میرا رب ہے. سیہدین وہ مجھے یقیناً راستہ دکھائے گا آگے کا. غیر غیر قانونی غیر اسلامی غیر حقیقی. غیر غیر کا مطلب کیا ہوگا؟ ناٹ ادر دین. ہاں نہیں یا اس کے علاوہ کسی چیز کے علاوہ. غیر قانون قانون کے علاوہ. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. ہاں ہاذی. دس سنگولر فیمیل. دیکھیں باقی لوگ کیوں نہیں جواب دے رہے؟ یہ تو یاد پڑھایا میں نے. ہاذی جہنم التی کنتم بہا تکذبون. یہی ہے وہ جہنم جس کو تم جھٹلاتے تھے نا. نہیں یہ نہیں کچھ نہیں ہوتا. جی اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاذی جہنم کنتم تکذبون. ہے نا صحیح سر؟ پڑھ رہا ہوں نا صحیح؟ جی سر. باقی لوگ جواب نہیں دے رہے ہیں. جی سر. ان هذه تذکر اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون. جی دوست پلورل میل فیمیل. اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون. ماشاءاللہ. نعم یس نعم ہاں یقیناً ہاں ہاں صحیح ضرور. یس وائی ناٹ. یس ہاں اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یس یس. یہ دیکھیے قالا نعم وانکم لمن المقربین. اس نے کہا ارے ہاں ضرور بھائی اور تم تو میرے ہے نا بہت قریبیوں میں سے ہو جائے گی. یاد ہے یہ کس نے کہا تھا؟ یہ فرعون نے کہا تھا. جب ہے نا اس کے جو جادوگر تھے نا انہوں نے بولا اچھا ٹھیک ہے ہم لوگ ہے نا موسیٰ کے ساتھ یہ کمپٹیشن تو کر لیں گے لیکن ہمارا کیا؟ تو بولتا ہے بھئی آپ تو بے فکر ہو جاؤ. آپ تو میرے برابر میں بٹھا لوں گا آپ کو. ہاں کیوں نہیں آپ کو تو میں بہت سارا کچھ دوں گا. وقالا نعم ہاں وانکم لمن المقربین. آپ تو میرے بہت قریبی ہو جاؤ گے. آپ کرو تو صحیح جو کرنے آئے. اللہ یقیناً ماشاءاللہ سسٹر بہت غلط بولا. اللہ انہا یہ اللہ ہے. except unless if not. اللہ اور کوئی سب لوگ جواب دیجئے. اللہ علاوہ. قالو یہ بھی دیکھیے امپورٹنٹ. قالو سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم یہ کس نے فرمایا تھا؟ علیم الحکیم. جی علیم الحکیم. دیکھو اللہ تعالیٰ ہم کو تو دیکھو تم بہت ساری تعریف تیرے لیے. ہم کو تو صرف اتنا ہی معلوم ہے جتنا تو نے سکھایا. ہاں یقیناً تو ہی ہے سب کچھ جاننے والا اور سب کچھ اور سب سے بڑا حکیم. یہ کس کے کلمے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ آدم علیہ السلام. آدم علیہ السلام نے تو کچھ نہیں بولا تھا سسٹر. یہ فرشتوں نے بولا تھا. جب اللہ تعالیٰ نے بولا تھا نا اچھا ٹھیک ہے جی بتاؤ ان کے نام. ٹھیک ہے نا. جی تب فرشتوں نے کیا بولا تھا؟ سیدھا سرنڈر. سر ہم کو کچھ نہیں معلوم. ٹھیک ہے نا. مگر شیطان کیا بولا تھا؟ انا نحنو. نہیں شیطان نے کیا بولا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے جب فرمایا کہ بھائی تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا تو شیطان کیا بولا تھا؟ انا اس نے کہا جی میں افضل ہوں. انا خیرن خیر جی انا خیرن منہا منہو. ہاں نہیں ہو سکتا ہو ہوگا نا. آدم علیہ السلام آدمی ہے میل جینڈر ہے. انا خیرن منہو ہاذا جی دس یہ جی ہے نا یہ. ہاں قالا یا مریم انا لکی ہاذا. انہوں نے فرمایا اے مریم یہ تیرے پاس کہاں سے آیا؟ کس نے فرمایا؟ سر ان کے قبیلے کے لوگوں نے. زکریا علیہ السلام نے سر
ہاں اس کا مطلب کیا ہے معلوم ہے؟ اگر آپ کو عربی اچھا سیکھنی ہے اور ایک بات بتاؤں اسپیشلی قرآن سیکھنا ہے نا جی تو آپ لوگ ہے نا تفسیر یا تو سنیے یا تو پڑھیے بک میں سے، ٹھیک ہے نا؟ جی یا تو سنیے یا تو پڑھیے، قرآن اور آسان ہو جائے گا آپ لوگوں کے لیے۔ بات سمجھ میں آئی آپ لوگوں کے؟ جی سر سر جی سر یا تو سنیے یا تو پڑھیے۔ ذالکا دور کا اشارہ ہے قریب کا؟ دور دور کا کیسے ہے، دور کا ہے سر، دور در پہ۔ that در- that دونا beside less than شاید ہاں beside اس کے علاوہ ہاں؟ یہ بھی امپورٹنٹ ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالی نہیں معاف کرے گا کہ تم اس کے ساتھ کسی کو برابر ملاؤ یا شرک کرو، ہاں وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ، ہاں اس کے علاوہ اس کے طاقت ہے پوری، وہ کچھ بھی معاف کر سکتا ہے، ہاں جی ہاں لما ذالک لمن یشاء، جو چاہے وہ معاف کر سکتا ہے، صرف معاف کیا نہیں کرے گا، اس کی شرک ایسوسیشن اس کے برابر کسی کو لانا، جی ٹھیک ہے؟ دیکھیں جی یہ امپورٹنٹ ہے لن، یہ لن جی جب بھی آتا ہے نا یہ نیگیشن کے لیے آتا ہے، پورے کے پورے سینٹینس کو نیگیٹ کر دیتا ہے، نیگیٹ مطلب نفی کر دیتا ہے، نہ کر دیتا ہے اس کو، ٹھیک ہے نا؟ اور جی فیوچر میں ٹرانسلیٹ کر دیتا ہے، پورے سینٹینس کو فیوچر میں بھیج دیتا ہے، ہو ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا؟ جی دھیان رکھیے گا ایک بار، جیسے وہ الف والی باتیں یاد رکھی تھی نا، الف حسنا واو اور وہ سب، یہ لن کیا کرتا ہے فیوچر کے لیے آتا ہے، فار فیوچر، اور یہ اس کا مطلب ہوتا ہے نیور، نہیں نہیں کبھی نہیں، جی ٹھیک ہے نا؟ جی ہاں لن تنالوا البر یہی ہے، نہیں وقالوا سر لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم کو آگ چھو ہی نہیں سکتی، ہاں گنتی کے کچھ دن، کون بولتا تھا یہ؟ مشرکین یہودی ہے نا، یہودی بولتے تھے یہ، ابھی بھی بولتے ہیں، کیا بولتے تھے؟ کیا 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 بولتے تھے سر وہ؟ لن تمسنا النار، نارو ہم کو آگ چھو ہی نہیں سکتی، ہاں الا ایاما معدودات، ہاں کچھ گنتی کے کچھ دن تو ٹھیک ہے، جی اس کے بعد تو ہم کو جنت میں ہی جانا ہے، کون بولتا تھا سر یہ؟ یہودی اور اب کون بولتا ہے سر؟ ہم بھی بولتے ہیں سر ہاں میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ کون بولتا ہے یہ؟ ہمارے ممبر سے بھی یہی بولا جاتا ہے نا، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، یہ کر لو، یہ 4 بار یہ پڑھ لو، 5 بار وہ پڑھ لو، ٹھیک ہے وہ پڑھ لو برابر ہے، اچھی بات ہے، کام کچھ مت کرو، انٹرسٹ پہ لیتے رہو پیسے، انٹرسٹ پہ دیتے رہو، کریڈٹ کارڈ یوز کرتے رہو، گاڑیاں چلاتے رہو انٹرسٹ پہ، کوئی بات نہیں، جی تھوڑے دن چلے بعد میں تو جنت ہی ہے، ہم سب کو جنت میں جانا، جی یہی بول رہے ہیں نا سر ہم لوگ؟ کنوجیا صاحب ہیں کیا جی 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 سر؟ یہی بولتے نہیں بولتے؟ بالکل بالکل، اللہ ہماری فرض کرے۔ ہاں دیکھیے وہ والی بات یاد رکھیے، میری امی جب مار مار کے میرے کو بول رہی تھی برابر والا کیا کر رہا ہے، تو برابر والے کے لیے نہیں کر رہی تھی، میرے لیے کر رہی تھی، یہ جو باتیں لکھی بالکل جاتی ہے اللہ تعالیٰ جب بتا رہے نا کہ دیکھو آپ کی پہلے والی قوم یہی کر رہی تھی اور ہم بھی وہی کر رہے ہیں، یہ ہمارے کو سکھانے کے لیے بولا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے، ہاں لن تمسنا النار، ہمارے بھی مولانا ہمارے بھی ممبر پہ سے یہی بولا جاتا ہے، ڈونٹ وری، ڈائریکٹ نہیں بولا جاتا ہے لیکن اس کا مطلب یہی ہوتا ہے ڈونٹ وری جنت میں جاؤ گے، یہ بتایا نہیں جا رہا ہے بھیا یہ کر، تیرے سامنے اگر کوئی آ جائے رک جا، اپنے برابر والی کی ہیلپ کر، انٹرسٹ پہ کام مت کر، دل کا دور کا ہے قریب کا ہے اشارہ؟ دور دور کا کا ہے سر، دور کا، that فیمیل کے لیے۔ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، یہ تو سب کو پتہ ہوگا، اور موسیٰ آپ کے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ اچھا وہ کیا ہے آپ آشا کے سیدھے ہاتھ میں موسیٰ؟ آشا کہاں جواب نہیں پوچھ رہا ہوں، یہ کس نے بولا، وہ پوچھ کس نے فرمایا یہ بات؟ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، دیکھیے موسیٰ علیہ السلام ہے نا، جب اللہ تعالیٰ نے وہاں گئے نا طور پہ، تو وہ اچانک آواز آنے لگی نا، وہ انسان ہے نا وہ ڈر جائیں گے، جی ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ
ताला उनको इजी करने के लिए पूछ रहे हैं ना। कभी कभी है ना, आप कभी किसी का इंटरव्यू लेंगे या कभी कोई नया आदमी आपसे मिलने आएगा तो आप उसको इजी करने के लिए कुछ ऐसे सवाल पूछेंगे कि वो इजी हो जाए ना। वमा तिल कभी, क्या अल्लाह को नहीं पता था उनकी सिफात में क्या है? जी पता था, मगर अल्लाह ताला इजी करने के लिए मूसा अलैहि सलाम से पूछे वमा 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 तिल कभी यमीनी का या मूसा। फिर मूसा अलैहि सलाम भी देखिए उसके बाद जवाब देंगे। मूसा अलैहि सलाम भी सीधा यही बोल सकते थे आसा, जी लेकिन उन्होंने और भी आगे बात करने की कोशिश की। नहीं, ये आसा है, मैं इससे अपने जानवरों को ये करता हूँ, मैं और भी काम लेता हूँ। फिर ही वाज ट्राइंग टू टॉक। जी लेकिन कुरान को समझने की कोशिश कीजिए। हाँ, ट्राई टू रीड बिटवीन द लाइन। तिल का दोबारा कैसे आ गया? तिल का क्या क्या मतलब है? दैट। दैट जी अल्लजीना, दोज हु हाँ, वो जो, हाँ, इल्लल्लजीना आमनु व आमिलु सॉलिहाती। लैसा, देखिए लैसा जो है ना किसी नाउन को नेगेट करने के लिए आता है। मैं डॉक्टर नहीं हूँ, हाँ, जैद इंजीनियर नहीं है, अल्लाह जालिम नहीं है। किसी नाउन को नेगेट, किसी नाउन के बारे में नेगेशन या नफी करने के लिए आता है। ठीक है, ये बात याद रहेगी। जी इंशाल्लाह। और ये मेल के लिए और ये फीमेल के लिए, लैसा और लैसत, नाइस हाँ, जी टू नेगेट अ नाउन। नाउ ज़ालिका बिमा कद्दमत ऐदीकुम व इन्नल्लाहा लैसा बिज़ल्लामिल लिल-अबीद। और अल्लाह जालिम नहीं है अपने बंदों के ऊपर। जी ठीक है ना? जी लैसा और लैता। जी लम, अल्लाह लम का भी मतलब नॉट होता है और ये आता है तो पूरे सेंटेंस को पास्ट टेंस में ले जाता है नेगेट कर देता है। ठीक है ना? जी अच्छा, अल्लती तत्तलिउ अलल अफइदा, जी अल्लती तत्तलिउ अलल अफइदा। जी अल्लती क्या मतलब? अल्लजी और अल्लती, शी हो शी हु हाँ, शी हो। व असअल, हाँ, व असअल करियतिल्लती कुन्ना फीहा। अच्छा हाँ, ये भी है। ठीक है, इसको बाद में पढ़ेंगे, अभी वहां तक पहुंचे नहीं। बला, क्या है? देखिए आपका दिल क्या ये? बोलेगा और आपका है ना जो कंडीशनिंग है ना वो भी यही बोलेगी कि ला दिख रहा है ना, आवाज आ रही है तो इसका मतलब ना होगा, लेकिन इसका मतलब यस होता है। कंडीशनिंग हमारी ऐसी है, बला जब सुनेंगे तो यस यस इंडीड होता है, ये उल्टा है। यस इसका क्या इंडीड मतलब होता है? या सुनने में ऐसा लगता है बला, ला ला, ये ला नहीं है, बला यस इंडीड है, यकीनन, हाँ। भला मन कसब सय्यातन, हाँ यकीनन जिसने भला गुनाह किए कमाए, वह अहाता बिही खतियातुहू, और उसके उसकी गुनाहों ने उसका इहाता कर लिया। हाँ, यानी उसको सर्कुलेट सरकम, उसका पूरा सर्कल में उसको किसी ने गुनाह किया और उसके गुनाहों ने उसको घेर घेर लिया। लिया। घेर ले ठीक है ना? मतलब आदमी, इसका मतलब क्या है? गुनाह कर रहा है, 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 करते ही जा रहे, करते ही जा रहे, करते ही जा रहे, तो गुनाह क्या करते हैं? उसको सर्कुलेट घेर करते हैं। जिस दिन उसको सर्कुलेट कर लिया, जब वो सर्कुलेट हो गया, हाँ, हाँ, खतियातुहु फउलाइका असहाबुन नार हुम फी नारी हुम फीहा खालिदून। वो खालिदून असहाब नार है, मर गया तो वो सीधा कहाँ जा रहा है? जहन्नम में जहन्नम। और अगर इसको दूसरे तरीके से देखेंगे, अगर आप रीड बिटवीन द लाइन करेंगे, डिलीट कैसे होगा, रीड बिटवीन द लाइन करेंगे तो ठीक है, इंसान है, गुनाह हो गया, कुछ गलती हो गई, फौरन क्या करना है? माफी मांगने माफी तौबा तौबा मांगनी करने इस्तगफार है। करनी। ये ठीक है ना? तौबा करनी है आपको। जी तो ये सर्कुलेट पूरा नहीं होगा, फिर याद रखना है, इसको रिपीट भी नहीं करना है। इस चीज को जो हो गई उसको रिपीट भी नहीं करना, तो ठीक है, ये माफ हो जाएगा। ठीक है ना? अगर करते ही रहे, करते ही रहे, करते रहे, तो एक दिन सर्कुलेट करके पूरा सरकमफ्रेंस करके पूरा घुमा के अपने आप समझ गए ना बात को? जी जी सर। हाउलाई जी दीस these, हाँ,
الذی، یہ تو آنسر پہ یار. جی الذی he who ہاں he who الذی ہاں اللہ الذی لہو ما فی السماوات، اللہ ہی ہے جس کے لیے سارے آسمان اور زمین. ساری وہ چیزیں جو آسمان اور زمینوں میں. ہاں ما فی السماوات، ما تھا اس میں، ٹھیک ہے جی مات. ما تھا، ٹھیک ہے. ہاں اللہ الذی لہو ما فی السماوات، جو کچھ آسمان میں اور زمین میں ہے، یہ ما تھا بیچ میں. ما کے بہت سارے مطلب ہوتے ہیں سر. ہاں جی ما فی السماوات وما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے. ٹھیک ہے، یہ پریکٹس کرتے رہیے. لیٹ ہو گئے، انشاءاللہ تعالی ہوم ورک آپ لوگوں کو یاد ہے، میں بھیج دیتا ہوں، اس کو آپ کو ڈیوائڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، جی سر. انشاءاللہ جی ٹھیک سر. ہے. پھر کل جب پرسوں جب ملیں گے پھر سے ہم لوگ اپنے ورب پہ واپس آ جائیں گے. ٹھیک ہے سر انشاءاللہ. ایمفیسس والے سیکشن میں ایمفیسس لکھ لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم